मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। इस्लाम में पहली पॉइंट क्या हुआ? तिजारत की बहुत ज्यादा फजीलत है। दूसरी बात, इस्लाम में तिजारत के कुछ अहकाम हैं। एक हुक्म तो वही है जो कॉमन पूरी दुनिया में, ईमानदारी से तिजारत करो। ये तो गोरा भी मानता है, ईमानदारी से तिजारत करनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमानदार ताजिर क़यामत के दिन पैगंबरों के साथ होगा। कितनी बड़ी फजीलत है। तो हमारी शरीयत तिजारत को प्रोमोट करना चाहती है ना, वरना नबी कहते कि जो बिजनेसमैन है वो तो हो ही नहीं सकता पैगंबरों के साथ। वजह क्या होती? इसका नुकसान होता, मुस्लिम कौम दुनिया में पीछे चली जाती। तो ईमानदारी तो ये तो कॉमन चीज़ है। मलेशिया और इस जैसे कई कंट्रीज़ ऐसे हैं जिनमें इस्लाम आया ही इसलिए कि जब सहाबा और अरब तिजारत करते थे समंदरी, तो उन लोगों ने इनकी ईमानदारी को देखकर इस्लाम कबूल करना शुरू किया। तो ये हमारे असलाफ थे। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मार्केट में जाते, आप सिर्फ ज़बान से नहीं बताते, आप अमल से भी उनको मोटिवेट करते। सही हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाजार गए, आपने गंदुम की बोरी में हाथ डाला, नीचे गीली गंदुम थी, ऊपर खुश्क। आपने उन सहाबी से फरमाया कि जो धोखा देगा वो हम में से नहीं। कस्टमर ऊपर की गंदुम देख के ये बोरी ले जाएगा। और ये तजर्बा हमें सब्जी मंडी कराची में बहुत दफ़ा हुआ। हम सेबों की पेटी लेकर आए, इतनी खूबसूरत पेटी, जब घर जाके खोला तो इस पे शुक्र अदा किया कि बस सेब निकल आए अंदर से, गले सड़े, वरना बम निकल जाता, क्या कर लेते भाई हम। कोई पता नहीं होता कराची के हालात का। तो वहां तो हम इस पे खुश होते हैं, बेशक गले सड़े निकले, लेकिन कोई बम नहीं निकला, कुछ और नहीं निकला इसमें से। तो ये हमारे यहाँ धोखा है। चाइना से खातून ने मुझे बताया, पाकिस्तानी खातून थी, कि एक चाइनीज़ मुसलमान हुआ, तो कहती है मैंने उससे शादी कर ली, चलो जी इस्लाम कबूल किया है। बहुत इखलास से उसने इस्लाम कबूल किया था। जब उसका माजरत के साथ पाकिस्तानी ताजरों से टाकरा हुआ है, उसने इस्लाम को छोड़ दिया। उसने कहा भाई तुम्हारी किताबों में कुछ और लिखा हुआ है और प्रैक्टिकली कुछ और। तो ये हमारा इमेज है। एक सहाबा और हमारे असलाफ थे, उनको देख के लोग इस्लाम कबूल करते थे, और एक हम हैं कि हमको देख के लोग इस्लाम से दूर भागते हैं। रहा था कि एक हुक्म तो कॉमन है कि तिजारत ईमानदारी के साथ। ये तो गैर मुस्लिम भी कहते हैं, मुस्लिम भी कहते हैं। कुरान में वैलुल लिल मुतफ्फिफीन, तबाही है उन लोगों के लिए जो नाप तोल में कमी करते हैं, अपना हक पूरा लेते हैं, जब हक देने की बारी आती है तो उसमें डंडी मारते हैं। आपको पता है शुएब अलैहिस्सलाम की कौम को क्यों तबाह किया गया? कि वो कस्टमर को धोखा देती थी वो। तो शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इन्नी अराकुम बिखैरिन, तुम कहज़दा लोग नहीं हो, सबके पेट भरे हुए हैं, तो क्यों तुम कौम के साथ धोखा देते हो, तिजारत में धोखा क्यों देते हो? फिर अल्लाह ने पूरी कौम को तबाह कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह सियालकोट के ताजिर और हम सब के पेट अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने भरे हुए हैं। यहाँ तो पाए इतने खाए जा रहे हैं कि हमारे एक दोस्त गुजरांवाला आए, उन्होंने कहा यार ये सारी पाए तो ये लोग खा जाते हैं, भैंसें ईंटों पे खड़ी होती हैं, किस पे खड़ी होती हैं, ये पाँव जाते कहाँ हैं? तो अल्लाह ने हमें इतना रिज़्क़ दिया है, तो हम धोखे से इज्तिनाब करें, बचें हम धोखे से। दूसरा हुक्म यह है तिजारत का कि गैर मुस्लिम और मुस्लिम की तिजारत में कुछ और फ़र्क भी है। इस्लाम ने कुछ पाबंदियाँ लगाई हैं। मिसाल के तौर पर सूद हराम है। आप तिजारत में कोई ऐसा तरीक़ा इख्तियार नहीं कर सकते जिसमें आप इन्वेस्ट करके स्पेसिफिक एक अमाउंट, मशरूत अमाउंट, आपको इससे गरज ना हो कि क्या बिजनेस कर रहा है, इसको कितना प्रॉफिट हो रहा है, भाई मुझे हर महीने इस इन्वेस्टमेंट पे इतना पैसा चाहिए। सूद के हकाम में ये हराम है। गरर हराम है, गैर यकीनी तौर पर जो ख़रीदो फरोख्त होती है, कि उसकी मैं डिटेल में जाऊँगा, बात लंबी हो जाएगी। और इसी तरह क़िमार, जुआ जिसे कहते हैं, वो हराम है। ये तीन पाबंदियाँ तो वो हैं जो बिल्कुल इसकी तो कोई गुंजाइश हो ही नहीं सकती इस्लाम। इसी तरह कब्ज़े के हकाम है। ला तबि मा लैसा इंदक, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो चीज़ तुम्हारे पास नहीं है आगे बेचो मत। बेचने का वादा कर सकते हैं, बेच नहीं सकते। जैसे फॉरवर्ड सेल, आपने ये इस्तिलाह मुझसे ज़्यादा जानते होंगे कि एक चीज़ आपके पास है ही नहीं और आप डन कर देते हैं आगे, मैंने तुम्हें बेच दी, उसने ख़रीद ली, हालांकि वो अभी आपने ख़रीदी नहीं है। एक चीज़ का आप रिस्क नहीं उठा रहे, ज़मान नहीं उठा रहे, और आप आगे फ़रोख्त कर देते हैं उसको। ये कुछ अहकामात हैं। तो आपकी ये जिम्मेदारी है कि देखें, जब नमाज पढ़ते हैं तो पहले मसाइल सीखते हैं ना। ये ऐसे ही खड़े हो जाते हैं कि बस जैसे चाहो पढ़ते रहो। पहले सीखते हैं, कोई किताब पढ़ते हैं, मस्जिद के इमाम साहब से, मौलाना साहब से, कारी साहब से रब्ता करते हैं। निकाह के बाद तलाक के हकाम लोग पूछ रहे होते हैं। अव्वल तो तलाक देने के बाद ही पूछ रहे होते हैं, पहले नहीं पूछ रहे होते।
دینے کے بعد پوچھتے ہیں کہ ہو گئی کہ نہیں ہو گئی. تو یہ بھی غلط ہے. جب آپ نکاح کر رہے ہیں میاں بیوی ایک دوسرے کے حقوق پہلے پوچھیں نا, پھٹا ہونے کے بعد پوچھ رہے ہوتے ہیں, بلکہ اس کے بعد بھی نہیں پوچھ رہے ہوتے. وہ ایک کسی نے ہمیں چٹکلا سنایا کہ ایک آدمی جو تھا اس کی عمر 100 سال تھی نا, تو سالگرہ ہوئی تو لوگوں نے اس سے انٹرویو لیا کہ یار تم 100 سال جیے کیسے تم؟ تو اس نے کہا بھائی دیکھو میرا روزانہ 5 کلومیٹر پیدل چلنے کا معمول ہے, جب سے شادی ہوئی ہے ایک دن بھی ناغہ نہیں کیا. دوسرا سوال اس سے بھی بڑا کھڑا ہو گیا سوال کہ بھائی روزانہ ڈیلی اتنی پابندی پاکستان میں کون کر سکتا ہے؟ ہم تو پنکچوئل نہیں ہے نا بہت سارے کاموں میں, تو تم نے ڈیلی 5 کلومیٹر تم نے پابندی سے واک کر کیسے لی؟ کہتا ہے بھائی میری شادی جب ہوئی نا تو دلہن سے ایگریمنٹ ہوا کہ جب بھی ہمارا پھڈا ہوگا, جھگڑا ہوگا, جس کی غلطی ہوگی وہ معافی بھی مانگے گا اور 5 کلومیٹر پیدل بھی چلے گا. تو جب سے میری شادی ہوئی ہے ڈیلی پھڈا ہو رہا ہے, آخر میں ہی معافی مانگتا ہوں اور پھر میں ہی 5 کلومیٹر چلتا ہوں. اب سوال پیدا ہوا کہ ٹھیک ہے جی آپ تو چلو 5 کلومیٹر پیدل چلتے ہیں تو ٹھیک ہے, لیکن بھابھی کی بھی تو 95 سال عمر ہو چکی ہے, وہ بھی زندہ ہیں ابھی تک, ان کی صحت کا راز کیا ہے؟ اس نے کہا بات یہ ہے کہ میں ڈیلی 5 کلومیٹر چلتا ہوں, میری بیگم مجھے دیکھنے کے لیے 5 کلومیٹر چلتی ہے کہ چل بھی رہے کہ نہیں چل رہا, یہ میرے پیچھے 5 کلومیٹر چلتا ہے کہ نہیں چلتا. تو یہ کیا میں کس پہ سنا رہا تھا, یہ جو اصل بات ہی رہ گئی. ہاں کوئی بھی کام کرے نا تو بیگم کو بھی کیسے کنٹرول کرنا ہے, بیگم نے شوہر کو کیسے کنٹرول کرنا ہے پہلے سیکھ لیا کرے. تو ہر کام اسی طرح تجارت بھی جب کی جائے گی تو پہلے اس کے کچھ احکام سیکھے جائیں گے. میں 1 منٹ میں بس بات کمپلیٹ کرتا ہوں. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ میں نے یہاں حافظ احمد صاحب سے ایک دفعہ رابطہ کیا کہ بھائی میں تاجروں میں ایک ورکشاپ کروانا چاہتا ہوں, ہمارے پاس اور بھی علماء ہیں, ہم اس ورکشاپ میں تجارت کے موٹے موٹے احکام تاجروں کو بتائیں گے, اور ہمارا اس میں کوئی فیس نہیں ہے, کوئی خرچہ نہیں, اپنے خرچے پہ آئیں گے, اپنے خرچے پہ جائیں گے, تاجروں سے کوئی چندہ وندہ بھی نہیں مانگیں گے, کچھ بھی نہیں. وہ تاجر لوگ ڈر رہے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں یار یہ لیبل, تو وہ آپ نے دیکھا ہوگا نا بسوں میں ایک آدمی چڑھتا ہے, نماز روزے کے فضائل بیان کرتا ہے, آخر میں کہتا ہے یہ گلے کو صاف کرتی ہے, صرف قیمت صرف 5 روپے, ٹھیک ہے نا. تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی ہم آئیں گے اور تجارت کی 2-3 ورکشاپ کروا کے ان کو تجارت کے موٹے موٹے قرآن و سنت کی روشنی میں مسائل, تاکہ حلال حرام میں فرق کریں. تو یہ اور بھی کئی جگہوں پر ایسی کوشش کی ہم نے, لیکن جو رپورٹ آئی نا وہ یہ کہ تاجر ڈرتے ہیں کہ یہ مولانا لوگ ہم سے ہمارا بزنس ہی نہ چھڑوا لیں کہیں. وہ ڈرتے ہیں کہ یار اسلام میں ایسی پابندیاں کہ ابھی تو ہمیں پتہ نہیں ہے, ہم کما رہے ہیں, پتہ چلا انہوں نے فتویٰ دے دیا یہ بھی حرام ہے, یہ بھی حرام ہے, یہ بھی حرام ہے, تو ہم تو روڈ پہ آگے بیٹھ جائیں گے, سوسائٹی میں سروائیو بھی نہیں کر سکیں گے. تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے عمران خان نے کیا کہا تھا, سب سے پہلے آپ نے گھبرانا نہیں ہے. تو مولوی کو دیکھ کے آپ نے گھبرانا نہیں ہے, نہ اس کے سر پہ سینگ ہوتے ہیں, نہ وہ فتوے لگا رہا ہوتا ہے. یہ آپ کی کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے. جہاں اسلام نے تجارت کے ایک طریقے کو ناجائز کہا, وہیں اس کا آلٹرنیٹ بھی بتا دیا ہے. آن لائن ٹریڈنگ میں اکثر لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ بھائی ایک چیز ہمارے پاس نہیں, ہم آگے بیچیں گے ہی نہیں, تو ہم تو سارا بزنس ہی ایسے ہو رہا ہے. میں نے کہا بیچیں نہیں, بیچنے کا وعدہ کر لیں آپ, ایک آلٹرنیٹ ہے نا کہ یار یہ اس کی قیمت ہے, آپ بتاؤ. جیسے آپ میڈیکل اسٹور جاتے ہیں, مجھے یہ میڈیسن چاہیے, وہ کہتا ہے ٹھیک ہے میں منگوا کے دے دیتا ہوں آپ کو, یہ اس کی قیمت ہے. ابھی خریدا نہیں ہے نا, خریدنے کا ایگریمنٹ کر لیا تو یہ جائز ہے. وہ لا کے آپ کو پکڑا دیتا ہے, جب وہ دیتا ہے اس وقت خرید و فروخت کا عمل ہو رہا ہوتا ہے. تو وہ ایسا کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ سے تجارت چھڑوا دی جائے. آلٹرنیٹ ہوتا ہے, ایک جائز طریقہ ہوتا ہے. خیر, ابھی میں آپ سے چند باتیں اور اس کے مضمون کے علاوہ عرض کرنا چاہوں گا. دیکھیں یہ تو میں نے آپ کے سامنے کچھ بات عرض کی ہے کہ اسلام میں تجارت کی فضیلت ہے اور کچھ اسلام میں تجارت کے احکام ہیں. ایک حکم تو پوری دنیا میں کامن ہے, بھائی دھوکہ نہیں دینا, ایمانداری سے تجارت کرنی ہے. دوسرا حکم کیا ہے, تجارت کے مسائل آپ نے سیکھنے ہیں. تو یہ عزم کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ مولویوں سے لوگ صرف اپنے مطلب کی باتیں پوچھ رہے ہوتے ہیں, وہ باتیں جو ان کے اگینسٹ جا رہی ہوتی ہیں وہ نہیں پوچھ رہے ہوتے. تو وہ اگینسٹ نہیں جائے گی, آپ کی تجارت میں انشاءاللہ اور زیادہ سدھار پیدا ہو جائے گا, اور آپ کو اطمینان ہو جائے گا کہ میں حلال ہی کما رہا ہوں.